बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सिद्दीक साजिद ऑफिशियल देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। पहले तो हम खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत थी उसका रोना रोते थे कि जनाब सारी सूबाई असम्बली एक हो गई, मराद के लिए, इस्तेहकाकात के लिए, अपनी तनख्वाहों में इजाफे के लिए, असला लाइसेंस मिलेंगे, जब चाहे तनख्वाहों में इजाफा कर सकेंगे, ब्लू पासपोर्ट मिलेगा और दीगर बेशुमार, साथ ही सहाफ़ियों को भी डंडा कि अगर कोई गलत खबर लगाएगा या तनकीद करेगा, इल्ज़ाम लगाएगा तो इतनी कैद, इतना जुर्माना। लेकिन यहाँ पे तो जनाब आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत हो, MPA हों, MNA हों, सेनेटर्स हों, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं जनाब। सेनेट की दाखिला कमेटी ने कल जो है वो एक बिल पास कर लिया और उस बिल में ये कहा गया है, मौजूदा तो छोड़ें, मौजूदा को तो मिलता है, मौजूदा जो MNA सेनेटर्स हैं उनको तो ब्लू पासपोर्ट मिलता है। वो बिल पता क्या कहता है? बिल कहता है कि जो साबिक अरकान पार्लियामेंट हैं यानी कि MNA और सेनेटर्स, उनको और उनकी बेगमात को और उनके 28 साल तक के बच्चों को भी ब्लू पासपोर्ट मिलेगा जनाबे वाला। और आगे आगे कहते हैं कि जनाब हमें रिटायर्ड जो वफाकी सेक्रेटरीज़ हैं ग्रेड 22 के, उसके बराबर मेडिकल और दीगर मराद दी जाए। साबिक अरकान पार्लियामेंट, हाज़िर की नहीं, हाज़िर को तो मिलती हैं, साबिक के लिए मांगा गया और अल्लाह के फजलो करम से ये बिल पास कर लिया गया, मुतफ़िक़ा तौर पर पास हुआ। अब ये सेनेट में जाएगा, वहाँ पे इसके ऊपर वोटिंग होगी और उसके बाद ये फिर कौमी असम्बली में आएगा। ये है जनाब, अपने लिए सब कर सकते हैं, रोना रोते हैं। 5,19,000 रुपया महीना तनख्वाह लेकर भी रोना रोते हैं कि हम गरीब हैं। क्या कोई गरीब आदमी इस पार्लियामेंट में पहुंच सकता है? अब आप अंदाज़ा करें, ठीक है। इसके बावजूद कहते हैं हमें स्टाफ चाहिए, हमें दफ्तर चाहिए, हमें PA चाहिए, हमें नायब कासद चाहिए, हमें ब्लू पासपोर्ट चाहिए, हमें जनाब वीज़े चाहिए, हमने गैर मुल्की वफद के पास साथ जाना है, हमारे दौरे कराओ, हाँ जी, हमारे जनाब हलकों में फ़ंड्स भी दो। क्या बात है जनाब। और अवाम जाए भाड़ में, अवाम तो है भेड़ बकरियाँ, अवाम को कौन पूछता है? तो वो जनाब ये ऐसा बिल है जिसकी हुकूमत और अपोजिशन किसी ने कोई मुखालफत नहीं की है जी। नाले चौपड़ियाँ, नाले दो दो खाई जाओ, मज़े करो, मौज करो, कोई पूछने वाला नहीं। अवाम का क्या है? अवाम के ऊपर आप बम गिराएं, महंगाई का, तेल की कीमतों में इजाफे का जो रात गिरा दिया हमारे चाचू ने, बड़ा भारी पत्थर कह रहे थे मैंने पेट पे बांधा हुआ, सारे का सारा अवाम पे फेंक दिया, सरका दिया, अपना पेट बिल्कुल हल्का कर लिया। अवाम के पेट पे ऐसा बोझ लादा है, अब मज़ीद एक हफ़्ता हम जो है उस बोझ तले दबे रहेंगे। 13 रुपये 18 पैसे फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत में इजाफा करके जो जनाब ने मेहरबानी की है, ये बद्दुआओं की सूरत में दुआएं जो आपको मिल रही हैं, अल्लाह ताला आपको हदायत ही दे। और क्या कह सकते हैं हम बताएं, अवाम और क्या कहेंगे। ये हमारे वज़ीर पेट्रोलियम से जब सवाल हुआ, गुज़श्ता 2 हफ़्तों के दौरान आलमी मंडी में तेल की कीमत कम हुई, इवन के $67 फ़ी बैरल तक आ गई, नहीं कम किया। पिछले हफ्ते 1 रुपया 97 पैसे हातम ताई की कब्र पे लात मारी कम करके, अब बढ़ा दिया। तो जब उनसे सवाल हुआ कि जनाब आलमी मंडी में तो तेल की कीमतें गुज़श्ता 3 हफ्तों से कम हो रही हैं, तो आप इस कम क्यों नहीं करते? तो मसूफ़ कहते हैं सस्ता तेल पाकिस्तान पहुँचने में वक्त लगता है। अब आप ये अंदाज़ा करें, ये मसूद अली परवेज़ मलक कि सस्ता तेल पाकिस्तान पहुँचने में वक्त लगता है, इस वजह से कीमतें कम नहीं हो सकती, और वो ख़ाम तेल जो है वो हम यहाँ पे साफ़ नहीं कर सकते, ये है वो है, ठीक हो गया। और जब महंगा करना हो 1 मिनट में पहुँच गया, चंद सेकंडों में पहुँच गया, फिर कहाँ गया? नहीं जी, महंगा करना हो तो चंद सेकंड में पहुँच गया। खामोशी के साथ रात को 11:30 बजे एक प्रेस रिलीज जारी करो, अवाम के ऊपर बम मारो और जनाब मौज करो, मस्ती करो। कौन सी हुकूमत, कौन सा ये अदारे, कौन सी ये जनाब हम जो रियासत इसकी हम बात करते हैं कि ये फलाह व बहबूद अवाम की तरजीह होगी, इनके नज़दीक कहाँ है? कहाँ है मुझे बताइए। हर वक्त अवाम को तकलीफ़ देना, और अब हर चीज़ महंगी हो जाएगी। वो तो जब सस्ती होती है ना पेट्रोल, वो फिर पहले नहीं करते, महंगी होती है तो फ़ौरन हर चीज़ महंगी कर देते।
کھانے پینے کی اشیاء دیکھ لیجئے گا، ٹرانسپورٹ کے کرائے دیکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے، ہر پھل فروٹ دیکھ لیجئے گا، سب جناب ہر چیز جو ہے وہ مہنگی ہو جائے گی، لیکن ان حکمرانوں کے کان تک جو تک نہیں رینگتی۔ ان کو اپنی مراعات کی فکر ہے، استحقاقات کی فکر ہے، ہاں جی، ٹی اے ڈی اے کی فکر ہے، حاضریاں لگا کر، جعلی حاضریاں لگا کر تھبنچو کمانے کی فکر ہے۔ یہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جو بجٹ رکھا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، سینٹ اور قومی اسمبلی میں، اس میں صرف تنخواہوں کی مد میں کم از کم ایک سینیٹر اور ایم این اے جو ہے، اب آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ وہ کتنے پیسے لے گا، کتنے پیسے وہ لے گا اگر اس کی ایک مہینے کی جو تنخواہ ہے وہ 5,19,000 روپیہ ہے، ٹھیک ہے، تو اب آپ اس کو 12 سے ضرب دے لیں، یہ اس کی صرف بنیادی تنخواہ ہے۔ اس میں ان کے ٹی اے ڈی اے، ان کے جو ہاؤس سائڈ رینٹ، یہ وہ ان کی ٹکٹوں کے کرائے شرائے، تو اس کے لیے جو بجٹ میں پیسے رکھے جاتے ہیں نا اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں کے لیے، کم از کم وہ 2 سے 3 ارب روپیہ ہے، 2 سے 3 ارب روپیہ، یہ میں آپ کو بتا دوں، جو ان کی تنخواہوں کے مد میں جو ہے وہ قومی خزانے سے ادا کیا جاتا ہے۔ اور یہ اس کے واپس بدلے میں کیا دیتے ہیں، عوام کو کیا دیتے ہیں، آپ جا کر دیکھ رہے ہیں اپنے حلقوں میں، ایک آدھی کہیں سڑک بنا دی، ٹھیک ہے، اس میں بھی وہ ایس ڈی جیز وہ الگ سے پیسے رکھے جاتے ہیں، وہ وزیر اعظم کے زیر ہے ایک محکمہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ایس ڈی جیز، وہ اسپیشل گرانٹ ہوتی ہے، وہ 75 یا 100 ارب روپیہ اس کے لیے رکھا گیا ہے۔ وہ پیسے وہ جناب جب اراکین پارلیمنٹ سے وہ لیجسلیشن کرانی ہے، کوئی ووٹنگ شوٹنگ کرانی ہے، تو وہ پھر ان کے حلقوں میں وہ پیسے دیے جاتے ہیں۔ عوام کہاں پہ ہے، عوام کہیں پہ نہیں ہے۔ عوام کی ترجیح صرف اس وقت تک ہے جب ان لوگوں نے آپ سے ووٹ مانگنا ہے، اس کے بعد نہیں ہے، اس کے بعد ان کی خود ترجیح ہے، اپنی ترجیح یہ خود ہے، اپنے لیے فائدہ سوچنا، ٹھیک ہے، وہ سرحدوں پہ فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں، افسران شہید ہو رہے ہیں، ریاست اور ریاستی ادارے جو ہیں جانوں کی قربانی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کا جو ہے وہ سوچنے کی بجائے، ان کی بہتری کا سوچنے کی بجائے، اس ملک کی بہتری کا سوچنے کی بجائے، گورننس کی بہتری کا سوچنے کی بجائے، کرپشن کا خاتمہ سوچنے کی بجائے، یہ اپنے لیے مراعات کا سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے، ہمیں پاسپورٹ چاہیے، ہمارے ویزے لگ جائیں، ہم باہر چلے جائیں، کیا بات ہے۔ اور وہ بھی حاضر کو تو چلو ملتا ہی ملتا ہے، وہ جناب سابق کو بھی کہتے ہیں کہ جناب یہ جو سابق اراکین پارلیمنٹ ہے ان کو بھی آپ یہ دیں، وہ خدا کا خوف کرو، یہ کس طرح کے تم جو ہے وہ جناب یہ، اور پھر یہ کیا اب بندہ بات کرے، تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتی ہے، لیکن کیا کرے، اپنے جذبات بندہ نہیں روک سکتا، یہ عوامی جذبات ہے نا جی۔ جس گھر میں ایک ہی بندہ کمانے والا ہو اور اوپر سے یہ سارے اخراجات، بجلی، پانی، گیس، گھر کا کرایہ، یہ وہ فلاں، آنا جانا، اور اس کی تنخواہ، آپ کو میں تو کہتا ہوں کہ 50,000 میں بھی گزارا کر کے دکھا دے، یہ جو موصوف کہتے ہیں جی جس کی آمدنی 8,884 روپے ہے، وہ ماہانہ آمدنی، وہ غریب نہیں ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ یہ پروفیسر احسن اقبال جیسے ارسطو ہی اس طرح کی تعریف کر سکتے ہیں، اور کوئی نہیں کر سکتا۔ سلام ہے جی ان کو۔ بہرحال جی، ہم پھر بھی پاکستان کی بہتری کے لیے دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ نے حکمرانوں کو ہدایت دے اور عوام کا سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔